अस्सलामु अलैकुम रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। उम्मीद है कि आप सब खैर व आफियत से होंगे। साबका क्लास में हमने आयत नंबर 226, 227 को हर्फ बा हर्फ पढ़ा था। मैंने आपको एक एक हर्फ मिलाना सिखाया था। मुझे उम्मीद है आपने उस क्लास को अच्छे से देखा होगा, पढ़ा होगा, समझा होगा। तो आज की क्लास में हम इंशाअल्लाह ताला पारा सयकूलु सूरतुल बकरा सफ़ा नंबर 51 और आयत नंबर 228 को पढ़ेंगे। आज मैं आपको कुरान मजीद में वक्फ करने की 3 वजूहात समझाऊंगी, पढ़ाऊंगी। तो सबक शुरू करने से पहले मेरी छोटी सी गुजारिश है आपसे, आप अगर पहली मर्तबा मेरे चैनल पर आए हैं तो मेरे चैनल को पहले सब्सक्राइब कीजिए, मेरी वीडियो को लाइक कीजिए और ज़्यादा से ज़्यादा मेरी वीडियो को शेयर कीजिए ताकि ये तमाम वीडियोज़ उन लोगों तक पहुंच जाएं जो कुरान मजीद को तजवीद के साथ पढ़ना चाहते हैं और आप सवाब के मुस्तहिक बनिए। तो चलिए शुरू कीजिए। अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम। बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। चलिए मेरे साथ साथ पढ़िए। मैं बीच बीच में वक्फ करूँगी आपको समझाने के लिए। देखिए, कुरान मजीद में वक्फ करने की 3 वजूहात हैं। फॉर एग्ज़ाम्पल, जब हम कुरान मजीद की तिलावत कर रहे होते हैं और आगे ये गोल सर्कल आ जाता है, यानी इसे आयत कहते हैं, तो यहाँ पर हुक्म है रुक जाओ, वक्फ करो। पहली वजह ये है कुरान मजीद में वक्फ करने की। दूसरी वजह है जब हम कुरान मजीद की तिलावत कर रहे होते हैं, आगे ये छोटी छोटी अलामतें आ जाती हैं, जैसे तो, मीम, लाम, अलिफ, ला, कौफ, जीम, वक्फा, सक्ता, क़िफ़, इस तरह की अलामतें आती हैं। तो कहीं पर हम वक्फ करते हैं और कहीं पर हम वक्फ नहीं करते। 2 वजह हो गई। और तीसरी वजह है हमारा सांस। फॉर एग्ज़ाम्पल, जब हम कुरान मजीद की तिलावत कर रहे हों और जो आयत है 4-5 लाइनों की हो और बीच में ना तो ये कोई अलामत हो और ना ही ये आयत हो, यानी गोल सर्कल हो, तो हम क्या करेंगे, जब हमको वक्फ करना नहीं आएगा तो हम सवाब के बजाय गुनाह करेंगे। तो हमें कुरान मजीद के हर कलमे पर वक्फ करना आना चाहिए। चलिए मेरे साथ साथ पढ़िए। वल्मुतल्लक़ातु यतरब्बस्न बिअन्फुसिहिन्न। वल्मुतल्लक़ातु यतरब्बस्न बिअन्फुसिहिन्न। देखिए, यहाँ पर मैंने वक्फ किया, ना तो कोई अलामत है और ना ही ये आयत है। तो मैंने वक्फ क्यों किया? क्योंकि मेरा सांस टूट गया। सांस टूटने की वजह से मैंने वक्फ किया। तो अब हम क्या करेंगे, दोबारा इसी कलमे से शुरू करेंगे। जब सांस टूटने की वजह से आयत के दरमियान में हम वक्फ करेंगे तो उसी कलमे से हम दोबारा शुरू करेंगे। चलिए यहाँ से शुरू कीजिए। बिअन्फुसिहिन्न सलासत क़ुरू। कलमा क्या है? क़ुरूइन। देखिए आगे तो की अलामत आ गई, इसे वक्फ मुतलक कहते हैं। तो यहाँ पर हुक्म है रुक जाओ, वक्फ करो। हम हुक्म के मुताबिक रुक गए तो हमने क्या पढ़ा? क़ुरू। हमज़ा के 2 ज़ेर ख़त्म हो जाएंगे और हमज़ा साकिन हो जाएगा और वक्फ की हालत में साकिन हमज़ा को हल्का सा झटका देंगे। कैसे? बिअन्फुसिहिन्न सलासत क़ुरू। अब हम आगे से शुरू करेंगे। वला यहिल्लु लहुन्न अन यक्तुमन मा खलक़ल्लाह। वला यहिल्लु लहुन्न अन यक्तुमन मा खलक़ल्लाह। अब यहाँ पर देखिए, ना ही कोई आयत है और ना ही कोई अलामत है। तो मैंने वक्फ क्यों किया? क्योंकि मेरा सांस टूट गया। सांस टूटने की वजह से मैंने यहाँ पर वक्फ किया। अब दोबारा इसी कलमे से शुरू करेंगे। मा खलक़ल्लाहु फ़ी अरहामिहिन्न इन कुन्न युमिन्न बिल्लाह।
ما خلق اللہ فی ارحامہن ان کن یؤمن باللہ. اب یہاں پر بھی میں نے سانس ٹوٹنے کی وجہ سے وقف کیا، نہ ہی کوئی علامت ہے اور نہ ہی کوئی آیت ہے. اب ہم دوبارہ اسی سے شروع کرتے ہیں. باللہ والیوم الآخر. آگے دیکھیے تو کی علامت آ گئی، تو یہاں پر حکم ہے وقف کرو، ہم نے وقف کیا. اب ہم آگے سے شروع کریں گے، پیچھے سے ہم نے نہیں شروع کرنا. جب سانس ہمارا ٹوٹ جائے آیت کے درمیان، جب ہم وقف کریں تو ہم نے پیچھے سے شروع کرنا ہوتا ہے. اب ہم آگے سے شروع کریں گے. وَبُعُولَتُهُنَّ أَحَقُّ بِرَدِّهِنَّ فِي ذَلِكَ. اب یہاں پر بھی کوئی علامت نہیں اور نہ ہی کوئی آیت ہے، تو سانس کے ٹوٹنے کی وجہ سے میں نے وقف کیا. اب دوبارہ اسی کلمے سے شروع کرتے ہیں. فی ذَلِكَ إِنْ أَرَادُوا إِصْلَاحًا. کلمہ کیا ہے؟ اصلاحًا. جب ہم نے وقف کیا، دو زبر میں سے ایک زبر ختم ہو گیا اور ایک زبر جو ہے الف مدہ میں تبدیل ہو گئی، تو یہاں پر ہم ایک الف کی مقدار کھینچ کر پڑھیں گے کیونکہ یہ الف جو ہے الف مدہ بن گیا. اصلاحًا. اب ہم آگے سے شروع کریں گے. وَلَهُنَّ مِثْلُ الَّذِي عَلَيْهِنَّ بِالْمَعْرُوفِ. یہاں پر دیکھیے صاد کی علامت آ گئی، اسے وقف مرخص کہتے ہیں. یہاں پر حکم ہے وقف نہیں کرنا، سیدھا کنٹینیو کرنا ہے. لیکن اگر ہمارا سانس ٹوٹ جائے تو ہم یہاں پر رک سکتے ہیں. اوکے، اب ہم آگے سے شروع کریں گے. وَلِلرِّجَالِ عَلَيْهِنَّ دَرَجَةٌ. کلمہ کیا ہے؟ درجۃ. جب ہم نے وقف کیا، تا کے دو پیش ختم ہو گئے اور گول تا جو ہے ہائے ساکنہ میں تبدیل ہو گئی درجہ، کیونکہ آگے وقف مطلق ہے. اب ہم آگے سے شروع کریں گے، پیچھے سے ہم نے شروع نہیں کرنا. واللہ عزیز حکیم. یہاں پر گول سرکل آ گیا، آیت آ گئی تو ہم نے وقف کیا کیونکہ یہاں پر حکم ہے رک جاؤ، ٹھہر جاؤ، وقف کرو. تو حکم کے مطابق ہم نے وقف کیا. مجھے امید ہے کہ قرآن مجید میں وقف کرنے کی 3 وجوہات جو ہیں ان کی آپ کو اچھے سے سمجھ آ گئی ہوگی. پہلی وجہ ہے یہ گول سرکل، یہ آیت، اس پر ہم وقف کرتے ہیں. دوسری وجہ یہ علامتیں جو آ جاتی ہیں چھوٹی چھوٹی، طا، قاف، لام، الف، جیم، یہ علامتیں، تو ہم وقف کرتے ہیں اور کہیں پر یہ آتی ہیں، کہیں پر ہم وقف نہیں کرتے. تیسری وجہ ہمارا سانس، یعنی 4-5 لائنوں کی جب آیت ہوتی ہے اور بیچ میں نہ تو کوئی آیت ہوتی ہے، یہ گول سرکل ہوتا ہے، نہ ہی کوئی علامت ہوتی ہے. جب ہم وقف کرتے ہیں، اگر ہمیں وقف کرنا نہ آئے تو ہم ثواب کے بجائے گناہ کریں گے. تو قرآن مجید کے ہر کلمے پر آپ کو وقف کرنا آنا چاہیے. اوکے، دعاؤں میں یاد رکھنا. اپنا بہت سارا خیال رکھیے گا. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ.